अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं इसरार अहमद कसाना। आज आपने देखा कि जलसे की जो वहाँ पे इजाज़त के मामले में जिस तरीके से कार्रवाई हुई है और जिस तरीके से एडमिनिस्ट्रेशन ने पीटीआई के साथ एक किस्म का मज़ाक किया है बार-बार जगह चेंज करके, उसके साथ-साथ हम देख रहे हैं कि यही जो खिलवाड़ है, वो हमारी पॉलिटिक्स के साथ भी हो रहा है और वही खिलवाड़ जो है वो हमारे आइन के साथ भी हो रहा है। और जिस तरीके से हो रहा है वो आपके सामने है। और एक जिस तरह एक होता है ना कि जिस तरह मैं कहता हूँ कि कॉमिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, तो ये हम लोगों ने पूरे का पूरा जो सेटअप है उसके साथ एक मज़ाक बना के रख दिया है। और जिसकी वज़ह से हो क्या रहा है कि हमारी जो इकोनॉमी है वो तबाह हो रही है, हमारी जो पॉलिटिक्स है वो तबाह हो चुकी भी है। और इसके साथ-साथ सबसे बड़ा जो नुकसान हो रहा है वो ये है कि जो हमारी पाकिस्तान की इंटरनेशनल रैंकिंग है और इंटरनेशनल स्टैंडिंग है, वो बुरी तरह मुतासर हो रही है। तो इसका ज़रा तजिया करते हैं। और आज पहली दफ़ा मेरे साथ एक मेहमान शख्सियत हैं, जिनका नाम है साद हफीज़ साहब, जो कि उनका ताल्लुक जो बेसिकली है वो बैंकिंग सेक्टर के साथ है, लेकिन पिछले 10-15 साल से वो कॉलम लिख रहे हैं और मुख्तलिफ अखबारात में, खासतौर पे फ्राइडे टाइम्स में वो लिखते हैं और बड़ा अच्छा लिखते हैं, उनको पढ़ा करें और उनके आर्टिकल्स के ऊपर अपने कमेंट्स भी दिया करें। तो उनके साथ ज़रा बात करेंगे, लेकिन उससे पहले जो मैंने कल आपसे कहा था कि क्वेश्चन ऑफ द डे जो है वो हमने शुरू किया हुआ है, उस पे आपकी जो राय है, वो हमारे लिए बड़ी इम्पोर्टेंट होगी, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि हम सिर्फ एक मोनोलॉग करें, हम इसको डायलॉग की तरह लेके जाने की कोशिश करें, ताकि आपकी जो ओपिनियंस हैं, वो भी लोगों के सामने आ सकें। और आज का जो वो जो है क्वेश्चन ऑफ द डे है, वो ये है कि विल काजी फाइज ईसा बी एबल टू गेट एक्सटेंशन? ये बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। ये आप अपना ज़रा आपकी जो अपनी फोरसाइट है, इनसाइट है, उसको सामने रखते हुए हमें इसका जवाब दें कि क्या काज़ी साहब जो हैं, वो अपनी एक्सटेंशन लेने में कामयाब हो जाएँगे, जिस तरह की वो कोशिशें कर रहे हैं? अगर आप समझते हैं कि हाँ, तो फिर हाँ, हाँ में जवाब दें, अगर नहीं तो नहीं के उसमें जवाब दे दें। तो अब तशरीफ़ लाते हैं जनाब साद हफ़ीज़ साहब, उनसे ज़रा बात करते हैं और उनसे पूछते हैं कि वो इस हवाले से क्या समझते हैं। हियर कम्स का साद हफ़ीज़। अस्सलाम वालेकुम साद भाई। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया कसाना साहब। बहुत बड़ी दिन के बाद मेहरबानी साहब आया मैं, आपने। लेकिन अब इस पे कमेंट यही करूंगा कि क्वेश्चन ऑफ द डे के ऊपर जी, हर कोशिश है, वक्त कम रह गया है, अक्टूबर में रिटायर होने वाले हैं। मेरा ये ख्याल है कि ये कुछ आगे कोशिश करने वाले हैं। इट्स ऑब्वियस, जिस तरह ये अमेंडमेंट्स कर रहे हैं, जिस तरह ये लोगों को लाने की कोशिश कर रहे हैं अपनी साइट के ऊपर, तो इट्स फेयरली क्लियर कि एक एफर्ट या मल्टीपल एफर्ट्स होंगी बिफोर ही रिटायर्स। नाउ द क्वेश्चन इज विल दे सक्सीड? क्या वो कामयाब हो सकेंगे? ये बड़ा डिफिकल्ट है इस वक्त कहना, लेकिन इनकी इनकी स्टेक्स बहुत हाई हैं। मैं कह रहा हूँ गवर्नमेंट की, और ये जो सेटअप है, ये जो पैच अप मैं कहता हूँ उसको, सेटअप को, क्योंकि ठीक, ये तो जी जी, तो इसका ये है कि कोशिश होगी इनकी जरिए आगे। ठीक है, वेदर ही गेट्स इट और नॉट इज अ डिफरेंट मैटर। ठीक है। लेकिन लेकिन इस दौरान अगर वो जी उनको एक्सटेंशन मिलती है या नहीं मिलती है, इस दौरान जो मुल्क के साथ हो रहा है, उसके बारे में ज़रा मुझे बताएँ कि उसको आप किस तरह देख रहे हैं? जी, बहुत ही मुश्किल हालात है, ये तो क्लियर है बिल्कुल कि आपने एक इलेक्शन जिसमें एक पार्टी जीती थी, उसको अभी तक बाहर रखा हुआ है। उसका जो लीडर है वो जेल में है। ये तो डेमोक्रेटिक नॉर्म्स के बिल्कुल खिलाफ है। अब ये कि ये सिस्टम कैसे चल रहा है वो तो आपको पता है, कहाँ से चलता है वो भी आपको पता है। मैं तो इसको कोई अब तो हो गए हैं ऑलमोस्ट 50 साल की कहता रहा हूँ कि भाई ये बड़ा इननेचुरल सिस्टम है। फौज को इंटरफियर बिल्कुल नहीं करना चाहिए पॉलिटिक्स में। जनरल्स को, पॉलिटिशियंस को बैक नहीं करना चाहिए। लेकिन दूसरी चीज जो है कि पॉलिटिशियंस को भी फौज की मदद की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए। और ये हमारे पॉलिटिशियंस भी भाग-भाग के उधर जाते हैं ना, बल्कि गाड़ियों की डिग्गियों में बैठ के जाते हैं, तो ये भी गलत है ना? जी हाँ, बिल्कुल गलत है। अच्छा तो साहब भाई, एक चीज़ मुझे बताएँ, एक तो हाँ जी। ये जो काज़ी साहब वाला हम किस्सा देख रहे हैं और ख़ास तौर पे आज भी आपने पढ़ा होगा कि जिस तरीके से एक नया ऑर्डिनेंस जो है वो जारी हो गया है, एक नई कमेटी बनाने का जो उनका एक ख़्वाब था। पहले खुद ही वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जो था वो शुरू किया और उसके बाद अब देखा कि वो मामला जो है उनके खिलाफ जा रहा है। तो अब उसमें से जस्टिस मुनीब को निकाल के अपनी मर्ज़ी का एक तीसरा जज लाके उसका मकसद ये है कि मर्ज़ी के बेंचेस बनाए जाएँ और मर्ज़ी के फैसले लिए जाएँ। ये तो डोंट यू थिंक इट्स अ मॉकरी ऑफ जस्टिस?
It is a mockery of the system, absolutely mockery of justice है अपनी जगह, लेकिन ये जो गलती इन्होंने पहले की थी, इनका ये ख्याल है कि जब इन्होंने ये राइट दिया था कि भाई वो पैनल को बनाएं वो बेंचेस, तो अब ये चाह रहे हैं कि ऐसा करें कि बेंचेस की जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसको ये कंट्रोल कर पाएं चीफ जस्टिस के साथ, और जस्टिस अब ये अमीनुद्दीन साहब आ गए हैं। तो अब ये बेसिकली टू बैलेंस आउट द इनकमिंग चीफ जस्टिस जो होपफुली आ जाएं वो, लेकिन उनको जब तक वो नहीं आते तो ये उसकी बेंच की जो कॉन्स्टिट्यूशन है ये अपने 2 लाइक माइंडेड जजेस कंट्रोल करेंगे। वो कंट्रोल करना चाहते हैं, मर्जी के फैसले ज़ाहिर के लाना चाहते हैं। लेकिन इसमें साथ भी एक जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि जिसके लिए ये कर रहे हैं और वो हैं काजी साहब, और उनके लिए जो प्लान है वो ये है कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट अलग से बनाई जाए। कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स मुख्तलिफ कंट्रीज में होती हैं, लेकिन हमारे यहाँ इस तरह का ना कोई रिवाज था, ना पहले कभी हुआ है। इवन इंडिया में नहीं है, टर्की में तो है, लेकिन मसला ये है कि जो हमारे यहाँ मामला चलते आ रहे हैं उनमें अब कोशिश ये की जा रही है कि जो एग्जिस्टिंग सुप्रीम कोर्ट है इसके जो विंग्स हैं उनको क्लिप किया जाए, उनकी जो पावर्स हैं उनको बिल्कुल एक खत्म करने की हद तक रोक दिया जाए, छोटा कर दिया जाए, और उसके ऊपर एक सुपरा कॉन्स्टिट्यूशनल जो एक कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है वो ला के बिठा दी जाए, और उसके ऊपर चीफ जस्टिस साहब जो है काजी फायद ईसा साहब, उनको बिठा दिया जाए। तो ये जो सेटअप होगा वो क्या डिलीवर करेगा, और क्या वो मजाक नहीं होगा? वो भी तो एक अदालत का मजाक ही होगा। जी हाँ, और आपने बिल्कुल ठीक मेंशन किया, क्योंकि पाकिस्तान में तो कॉमन लॉ है ना जी, अंग्रेज लॉ, तो इंडिया में भी वही होती है, तो वहाँ कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की जरूरत नहीं होती। अब ये वो करना चाह रहे हैं जो फ्रांस और जर्मनी में है, जो कि सिविल लॉ जुरिस्डिक्शंस हैं, सिविल लॉ वहाँ अप्लाई होती है। तो कोशिश तो वही है ना कि ये एक जमाने में भुट्टो साहब ने भी कोशिश की थी, ये पीपीपी ने कोशिश की थी एक्चुअली, बात आगे नहीं बढ़ी थी, और उस वक्त पीएमएन ने उसको सपोर्ट नहीं किया था, समझे जी। अब ये चाह रहे हैं कि बेसिकली के कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट जो है वो सारे कॉन्स्टिट्यूशनल इश्यूज को देखे, और जो इधर उधर के जो होते हैं मामले जो बहुत ज्यादा हैं, वो एग्री करता हूं कि बहुत से मैटर्स जनरेशंस तक पेंड करते हैं, सिविल मैटर्स की बात कर रहा हूँ। वो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट जो है ना जी वो नहीं देखेगा, वो रेगुलर सुप्रीम कोर्ट देखेगा। लेकिन जो हर वक्त की जो ये लड़ाई है वो महदूद हो जाएगी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में। तो इसमें जो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है कि भाई लाइक माइंडेड बेंच होगी, वो उनके जजमेंट्स भी इनकी फेवर में आएंगे। हाँ, तो बेसिकली तो वही बात है ना कि अपने इक़्तिदार को दवाम देने के लिए हर तरीके से हर मुमकिन कोशिश की जा रही है। लेकिन एक चीज मुझे बताएं, मुझे पर्सनली स्पीकिंग मुझे कोई इतना ज्यादा बड़ा प्रॉब्लम नहीं है कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के साथ, लेकिन मुझे प्रॉब्लम इस चीज से है कि ये जो आईनी तरमीम करने की कोशिश की जा रही है बाय द पार्लियामेंट, ये वो पार्लियामेंट है जो खुद लेजिटिमेट नहीं है। ये वो पार्लियामेंट है जिसकी अपनी एग्जिस्टेंस जो है वो लेजिटिमेट नहीं है, उसके ऊपर क्वेश्चंस हैं, उसके ऊपर उसकी जो उसका जायजपन है उसके ऊपर लोग क्वेश्चंस उठाते हैं। तो वो कैसे कर सकती है इस तरह के डिसीजन जो है? भाई जो सिस्टम है कसाना साहब, आपको तो पता है कि ये देख रहे हैं कि 2/3 मेजॉरिटी नेशनल असेंबली में और फिर 2/3 मेजॉरिटी सेनेट में इनको चाहिए। ठीक है ना जी। तो वो जिस तरह की भी ये अपनी स्ट्रीमलाइनिंग कर रहे हैं, मजाक से कह रहा हूं मैं, जिस तरह की ये पैचअप कर रहे हैं, तो वो यही है कि भाई जो सीट्स जो जो कॉन्स्टिट्यूशन है किसी तरह पैचअप करके मेजॉरिटी मिल जाए। तो अगर मेजॉरिटी इनको मिल गई तो वो तो आप भूल जाइए कि ये लेजिटिमेट हैं या नहीं है, या ये वो तो बात भूल जाएंगे लोग, और कोशिश इनकी ये होगी कि लोग भूल जाएं। लेकिन अभी तो जो इनका चैलेंज है ना वो तो सेनेट के अंदर है ना, आपको पता है। नेशनल असेंबली के अंदर तो ये मेरे ख्याल में इनको 2/3 मिल जाएगी। सेनेट के अंदर शॉर्टफॉल हो रही है, जिसमें मौलाना साहब आ गए हैं, आपने तो देखा ही। अब मौलाना साहब इज अ वेरी इंटरेस्टिंग कैरेक्टर, तो वो तो आपको पता है, उनकी हिस्ट्री जो पता है। मेरा जहां तक ख्याल है कि वो आखिर में आके अगर वो देखेंगे कि ये पास हो सकता है तो वो फिर गवर्नमेंट की साइड पे चले जाएंगे। आई मे बी रॉन्ग,
آج سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ بھائی میں تو ان کو ایسا نہیں سمجھتا، انہوں نے بلکہ ہماری مدد کی ہے. آپ نے سنا ہوگا وہ یہ سلمان اکرم راج سیکرٹری جنرل جو ہیں پی ٹی آئی کے. تو آئی ہوپ ہی از رائٹ. بٹ لیکن جو ٹریک ریکارڈ ہے وہ تو مولانا کا کچھ اور طرح کا ہی ہے نا. جی ہاں، ان کا ٹریک ریکارڈ بڑا انٹرسٹنگ ہے. وہ آپ کو پتا ہے اپنی سیٹ بھی ہار گئے تھے الیکشن کے اندر فروری 8 کو. اپنے اب وہ کہیں بلوچستان میں کہیں پشن کے جگہ سے ان کو الیکٹ ہو گئے تھے وہ. سو آئی ڈونٹ تھنک کہ ان کی کریڈیبلٹی کتنی ساؤنڈ ہے. لیکن بات تو یہ ہے نا کہ اگر یہ پاس ہو جاتی ہیں ترامیم، اس کا ملک کے اوپر کیا امپیکٹ پڑے گا، اور کس طریقے سے جو جمہوریت ہے ہماری سو کالڈ جمہوریت، چلیں ٹوٹی پھوٹی ہی صحیح، لیکن جس طرح کی بھی ہے وہ جو اس کا فیوچر ہوگا وہ آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں کہ اس طرح کی صورتحال سے جو ایمرج کرے گی ہماری ڈیموکریسی، وہ کس طرح کی ڈیموکریسی ہوگی؟ جی ڈیموکریسی تو ان نیم اونلی ہے نا پاکستان کے اندر. 35 سال تو ملٹری نے رول کیا، آپ کو پتا ہے. اور جو یہ ٹوٹی پھوٹی ڈیموکریسی جو آپ کریکٹلی کہہ رہے ہیں وہ اسی طرح چلتی رہے گی. ان کی ایسٹیمیشن میں ان کا پلان ویری کلیئر ہے کہ یہ چلتی رہے اور اکنامک کنڈیشنز بہتر ہو جائیں کسی طرح. تو پھر جو الیکشن ہوگا نیکسٹ ایئر ہوگا، اس کے بعد ہوگا، جب تک یہ سروائیو کر جائیں. اور اگر اکانومی بہتر ہو جائے تو شاید وہ ان کا جو ووٹ بینک ہے جو بھاگ گیا ہے وہ ان کے پاس پھر واپس آ جائے. پلان تو یہ ہے نا ان کا. ہاں لیکن مسئلہ یہ ہے نا کہ جب آپ ڈینائی کرتے ہیں میجورٹی کے رائٹس کو، اور آپ نے شروع میں یہ کہا کہ ایک پارٹی کو جس کا حق تھا وہ جیتی ہوئی تھی، اس کا جب حق اس کو نہیں دیا جاتا، اور ابھی تک ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگ اس کے اوپر ابھی تک اس کو مان نہیں رہے ہیں، وہ اس کو مان بھی نہیں رہے ہیں، اس کے اوپر احتجاج بھی کر رہے ہیں، اور اس کے اوپر ریئیکشن بھی ان کا آ رہا ہے. پورے ہم دیکھتے ہیں کے پی کے میں آپ دیکھیں معاملات کو، پھر آپ بلوچستان میں معاملات کو دیکھیں، اور ابھی پنجاب میں آپ دیکھیں کس طریقے سے معاملات جو ہیں وہ چل رہے ہیں. تو ایک پورے کا پورا جو ایک ڈس سیٹسفیکشن جو ہے اور ڈسکانٹینٹ جو ہے وہ پورے ملک میں نظر آ رہا ہے. یہ ہمارے ملک کے مستقبل کتنا خطرناک ہو سکتا ہے؟ خطرناک ہو سکتا ہے، لیکن یہ ان کی ایسٹیمیشن میں، ان کی انالیسس میں یہ کنٹرول کر پائیں گے with the assistance of the فوج. میں نے آپ سے پہلے بھی کہا تھا جب ہم باتیں کر رہے تھے کہ الٹیمیٹلی یہ پی ٹی آئی اور فوج کی کانفنٹریشن ہے. بیسکلی یہ جو ہے فوج کو آپ ہٹا دیں، مین ان کی قیادت کو آپ ہٹا دیں تو پی ٹی آئی تو از ہوم فری. پی ٹی آئی واپس آ جائے گی پاور میں آسانی سے. تو پھر یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ بیکار ہو جائیں گی، بالکل بیکار ہو جائیں گی. تو میرا یہ خیال ہے کہ جو ایکویژن وہی ہے کہ کل جو جلسہ ہونے والا ہے اگر وہ اتنی سفیشینٹ، پنجاب از دا کی، یو نو دیٹ رائٹ. تو اگر وہاں اتنا پریشر بلڈ ہو جائے کہ آرمی کی قیادت کے اندر کوئی چینج آ جائے، سمجھے نا جی، خون خرابہ نہ ہو، وہ تو نہیں ہونا چاہیے کبھی بھی، لیکن اتنی پریشر یہ ڈال پائیں اسٹریٹ کی کہ اسٹیٹ اپنی پالیسی چینج کر لے. ٹھیک ہے نا جی. اب وہ ہوگا یا نہیں ہوگا وہ کل کے اوپر ہے، چھوڑ دیتے ہیں ہم لوگ. میرا یہ خیال ہے کہ ابھی اتنی کنڈیشنز ایسی نہیں ہیں. زور لگانے کی ضرورت ہے پی ٹی آئی کو، اور وہ سب کہہ رہے ہیں، میں تو صرف ناٹ alone. لیکن whether it will be successful it depends very much کہ کل کتنے لوگ باہر آتے ہیں، کتنا پریشر بلڈ ہوتا ہے، اور ان کے اوپر یہ پریشر اپلائی ہوتا ہے یا نہیں. اسٹیبلشمنٹ کی بات کر رہا ہوں میں. صحیح بات ہے. چلیں اس کے اوپر ہمیں ایک دو کوشچنز اور کر دیں. خواتین حضرات، جو کوشچن میں نے آپ کو بتایا ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں، آپ کی اسکرین کے اوپر ہے. ول قاضی فائز عیسیٰ بی ایبل ٹو گیٹ ایکسٹینشن؟ اس کے اوپر آپ اپنی رائے دیں اور ہمیں بتائیں کہ آپ اس حوالے سے کیا سمجھتے ہیں. اور سعد حفیظ صاحب نے تو اپنی رائے اس میں دے دی ہے، لیکن سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور سب سے زیادہ ضروری بات یہ ہے کہ اپنے دوستوں کو یہ شیئر کرتے ہوئے بتائیں کہ یہ جو انڈیپینڈنٹ میڈیا اس کی آپ کو سپورٹ کرنا بہت ضروری ہے. اچھا جی سعد بھائی، ایک چیز آخر میں ذرا تھوڑا سا ہم ڈسکس کر لیں کہ اگر یہ جو صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں اس میں لوگوں کے جو حقوق ہیں وہ اسی طرح سلب کیے جاتے رہیں گے اور ان کے ظاہر کو سیٹسفائی نہیں ہو سکیں گے، اور اسی طرح ہم ڈسکانٹینٹ جس میں نے کہا وہ نظر آئے گا، اس میں ہو سکتا ہے کہ اس کی ایک اور صورت جو ہے خدا نخواستہ وہ کیوس کی صورت بھی اختیار کر سکتی ہے. اور کیوس جب ہوتا ہے وہ بہت ہی خطرناک ہوتا ہے. اس میں پھر آرڈر جو ہے
وہ ختم ہو جاتا ہے, کیوس جو ہے وہ سپرسیڈ کر جاتا ہے, اور وہ بہت ہی خطرناک سچویشن ہوتی ہے. ڈو یو سی دس ہیپننگ خدا نہ خواستہ؟ اٹ may happen, بالکل ہو سکتا ہے جی. وہ پھر میں اسی کی بات کروں گا کہ پاکستان میں عوام کے حقوق کب تھے, اور وہ اسٹیڈلی ورس ہوتے جا رہے ہیں سچویشن. تو جب تک یہ بیلنس واپس نہیں آئے گا تو اس آپ جو جس کی چیز کی بات کر رہے ہیں کہ کنڈیشنز ایسی ہو جائیں گی کہ دے ول ٹیک بیسکلی لا انٹو دیئر اون ہینڈس. وہ کل بھی ہو سکتا ہے, 1 سال کے بعد بھی ہو سکتا ہے, اس کے بعد بھی ہو سکتا ہے, لیکن ایک دن ضرور ہوگا اگر یہ بیلنس واپس نہیں آیا کہ عوام فیلز پارٹ آف دا سسٹم. ہاں ہاں. اور ابھی ہم نے بنگلہ دیش میں دیکھا نا, بنگلہ دیش میں ہم نے دیکھا کہ جو آمریت وہاں پہ پھیلی ہوئی تھی اور ڈیموکریسی کے نام پہ چل رہی تھی, اس میں ایک جو ڈسکانٹینٹ تھا وہ سامنے آیا, اور ہم نے دیکھا کہ اتنا زیادہ آیا کہ فوراً انہوں نے 3-4 ہفتے کے اندر پوری کا پوری جو سیٹ اپ تھا اس کو اڑا کے باہر مارا, اور ہم نے دیکھا کہ وہ ڈسکانٹینٹ جو تھا وہ کیوس کی شکل اختیار کر چکا ہوا تھا. جی ہاں, بالکل ہو سکتا ہے. اور بات یہ ہے کہ کنڈیشن تھوڑی سی ڈفرینٹ ہیں کہ 15 سال تک شیخ حسینہ اس کنٹری کو رول کر رہی تھی. کافی انہوں نے لاسٹ ڈیز میں کچھ مسٹیکس کیے تھے, بہت زبردست قسم کی. وہ مسٹیک اگر کل ہو جائے نا تو وہ بڑی سچویشن ڈفرینٹ ہو جائے گی. میں آئی ایم ویری کینڈیڈ اباؤٹ دس. انہوں نے 400 اسٹوڈنٹس کو بیسکلی اڑا دیا, مار دیا in a matter of a couple of weeks. اس کا جو ریئیکشن آیا, removed her from power. It's that simple. تو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ پاکستان میں ایسا ہونا چاہیے, میں تو خون خرابے کے بالکل خلاف ہوں, لیکن اگر ایسی کوئی چیز ہوئی تو پھر یہ آپ جو کنڈیشنز کی بات کر رہے ہیں وہ اور خراب ہوتی جائیں گی, اور then it will lead to that quote unquote revolution. ہاں, یہ بات آپ نے بالکل صحیح کی ہے. میں اس لیے پوچھ رہا تھا کیونکہ جو کیوس ہوتا ہے نا سعد بھائی, وہ کیوس اور آرڈر دونوں یہ سیکلیکل ہوتے ہیں ان نیچر. تو جب یہ ایک سائیکل جب چلتا ہے, اگر آرڈر کا سائیکل چل رہا ہے تو اگر آپ اس کو چلنے دیں گے تو چلتا رہے گا, اگر آپ اس میں کیوس کو لے کے آئیں گے تو یہ معاملہ جو ہے وہ پھر اگلا سائیکل جو ہے وہ کیوس کے اوپر آ جائے گا, اور وہ بہت ہی خطرناک ہو سکتا ہے. میں اس لیے کہہ رہا تھا کہ جو لوگ بھی اس وقت پاور میں ہیں ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ یہ کیوس کی طرف لیڈ نہ کرے, تاکہ ہم لوگ اس کو آرڈر کی طرف لے کے جا سکیں کسی نہ کسی طریقے سے. لوگوں کے جو آپ نے بات کی بڑی امپورٹنٹ تھی کہ لوگوں کے جو حقوق ہیں, لوگوں کی ایک جو سینس آف پارٹیسپیشن ہے وہ ان کے ہاں ہونا بہت ضروری ہوتا ہے. جس طرح بھی آپ نے بنگلہ دیش کی مثال بتائی کہ وہاں پہ بھی اب یہ جو حسینہ واجد صاحبہ تھیں, انہوں نے حالانکہ آپ نے دیکھا اکانومی ان کی ٹھیک ٹھاک چل رہی تھی, ہر انڈیکیٹر ان کا بہترین چل رہا تھا, آپ تو سمجھتے ہیں اکانومی کو, لیکن اس کے باوجود جو لوگوں کا جو فریڈم آف ایکسپریشن تھا وہ ختم ہو رہا تھا, لوگوں کی فریڈم آف اسمبلی ختم ہو رہی تھی, تو وہ ریئیکشن جو ہے وہ کیوس کی شکل اختیار کر گیا. ڈو یو ایگری ود اٹ؟ ایبسولوٹلی ایگری ود اٹ. کہ صرف جی ڈی پی گروتھ سے ملک نہیں چلتے, جب تک کہ لوگ پارٹیسپیشن میں کریں, ان کی آواز کو سنا جائے, اور پھر ان کے جو حقوق ہیں ان کو آبزرو کیا جائے, تو یہ ساری چیزیں زیادہ امپورٹنٹ ہیں. صرف جی ڈی پی گروتھ سے کام نہیں چلتا. صحیح بات. اچھا, یہ جو عمران خان اس وقت جیل میں ہیں اور 1 سال سے زیادہ ان کو ہو چکا ہوا ہے, ان کا مستقبل آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ کیا ان کی رہائی جو ہے وہ ممکن ہو سکے گی ان قریب, یا کچھ انٹرنیشنل فیکٹرز کریپنگ کریں گے تب ہوگی؟ کیا ہوگا آپ کا, ان کا فیوچر آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ یہ انٹرنلی ہوگا. میرا یہ خیال ہے کہ انٹرنیشنل پریشر اب تک تو ڈالا گیا ہے, اس سے اور زیادہ ہو سکتا ہے, لیکن میرا یہ خیال ہے کہ جب تک کہ وہ جو پریشر کی جب ہم بات کر رہے تھے, جب تک کہ کنڈیشنز ایسی نہیں ہوں گی جس میں ان کو کچھ کرنا پڑے, اسٹیبلشمنٹ کو بیسکلی ان کو ریلیز کرنا پڑے, اس وقت مجھے کنڈیشنز نظر نہیں آ رہی, لیکن وہ کل ہو سکتی ہیں. وہی پھر بات ہوئی کہ نیئر فیوچر میں ہو سکتی ہیں. تو ہی ہیز ٹو کم آؤٹ. یہ غلط ہے کہ بالکل کہ ایک پارٹی کے لارجسٹ پارٹی کا سربراہ جیل میں رہے آن فریولس چارجز, ان کے کوئی سر پیر بھی نہ ہو. چلیں, اس پہ ہم انشاءاللہ سلسلہ گفتگو جاری رکھیں گے, اور ساتھ بھی آپ کو بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ جلدی ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ. تھینک یو.